पिछले 3 दिन से गर्ल्स कॉलेज का नया पीएन लड़कियों की तवज्जो का मरकज बना था। 6 फुट से निकलता कद, चौड़ा सीना और उकाबी आंखें, मगर अंशरा का मजाज सबसे अलग था। सुनो हैंडसम, इन खोखली तारीफों से पेट नहीं भरता। मैं भाई से तुम्हारी मॉडलिंग की बात करूं, अखबार के दफ्तर में काम करता है, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। एसी जहांगीर खुफिया मिशन पर आया था। बाजी आप रहने दे, मैं पियो नहीं ठीक हूँ, मेरा दिमाग ना खाए। इसकी बेरुखी पर इंशरा की आंखें नम हुई। इस दिन के बाद वो इसे नजर न आए। इंशरा ने रास्ता बदल लिया, मगर नहीं जानती थी कि वो किस सरफिरे के दिल में आग लगाई है। कॉलेज से वापसी पर एक काले शीशे वाली गाड़ी ने इसका रास्ता रोका। वो खौफ से जर्द पड़ती, हसीन चेहरे पर घबराहट सजाए ऊंची पोनी टेल को घुमाते हुए वो कुछ उजलत से गाड़ी से निकलते हुए कॉलेज गेट की तरफ बढ़ने लगी। कुछ कदमों पर रुककर ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए जमान शाह को हाथ हिलाकर खुदा हाफिज कहा। जवाबन मुस्कुराते हुए सर झुकाकर वो गाड़ी मोड़ने लगा। आज फिर वो सिर्फ भाई की वजह से लेट हो गई थी। अपने गुलाबी लबों से बड़बड़ाते हुए जल्दी जल्दी कदम उठाकर वो राहदारी की जानिब आई, जहां नायरा बेताबी से इसका इंतजार कर रही थी। इसे देखते हुए इसने हल्का सा गर्दन को झुकाया, जैसे कहना चाह रही हो कि कमाल है, आज फिर लेट। और अपनी आंखों को जरा सा छोटा करते हुए इसने माजत ख्वाह नजरों से नायरा को देखा। अब वो दोनों एक दूसरे का हाथ थाम कर तेज कदम उठाती हुई क्लास की जानिब जा रही थी। यार कमाल है, तुम रोज लेट हो जाती हो, नायरा ने इसके हसीन चेहरे को देखते हुए आंखें घुमाकर कहा, और वो कंधे उचका कर रह गए। अभी इतनी देर नहीं हुई, मुझे टेंशन में मत डालो प्लीज। इसकी बड़ी बड़ी आंखों में अभी तक नशीले डोरे घूम रहे थे। ऊंची पोनीटेल से वाज़ेह होती गर्दन और सफेद यूनिफॉर्म में इसका सरापा दमक रहा था। नफीस सी लड़की जिसकी नफासत से बनाए गए नकूश इसे मजीद खूबसूरत बना रहे थे। चेहरे के अतराफ में गिरती हुई 2 लटों ने इसकी मासूमियत में इजाफा कर दिया। इससे पहले कि वो क्लास की जानिब मुड़ जाती, दूसरी जानिब से मुड़ने वाले शख्स से इसका जोरदार टकराव हुआ। यूं लगा जैसे इसका माथा किसी चट्टान में जा लगा है। जल्दी से अपने सर को थामते वो बेख्तियार 2 कदम दूर हुई, जबकि मुकाबिल के हाथ से फाइलें गिरते गिरते बची। गजब खुदा का, तुम देख कर नहीं चल सकते। नायरा मुंह पर हाथ रखे जरा फासले से इन दोनों को देख रही थी, जबकि सामने खड़ी लड़की ने बदमजा होकर सर उठाया, लेकिन ऊंचे लंबे कद वाले मर्द को खुद को घूरता पाकर वो अच्छा खासा गड़बड़ा गई। आई एम सॉरी, मुझे नजर नहीं आया, लेकिन आप तो देख लेते ना। इसके हुलिये पर गौर करते हुए वो आहिस्ता आवाज में मिनमिनाते हुए कह गई। नीले रंग की लंबी कमीज जो इसके चौड़े सीने को नुमाया कर रही थी, नीचे खुली शलवार और जिसके नीचे पेशावरी चप्पल, सर पर छोटी सी टोपी रखे, माथे पर बिखरे हुए बालों के साथ वो नीली आंखों वाला पियन जो पिछले 3 दिनों से हर एक के लिए मरकज निगाह बना हुआ था, इस वक्त से अजीब नजरों से घूर रहा था। एक तो तुम गलती करता है और दूसरा तुम गलती भी नहीं मानता। इसका लहजा खालिस पठानी लहजा था। यूं लग रहा था जैसे कोई खाना बदोश पहाड़ों से निकलकर इस दफ्तर में आ गया है, जबकि इस हैंडसम से शख्स का लबो लहजा से काफी क्यूट लगा। सो आंखें छोटी करते अपने मखमली हाथ उठाकर कान के करीब ले जाते हुए इसने बात ही खत्म कर दी और वो अपनी फाइलें संभालता गर्दन हिलाता आगे बढ़ गया। यार कितना हैंडसम है, मेरा तो दिल चाहता है बस इसकी आंखें देखती रहूं। नायरा ने इसके करीब झुकते हुए सरगोशी की और इसने कोहनी इसके पेट में दे मारी। शर्म कर लो, बकवास ड्रेसिंग देखी थी इसकी। ये सिर्फ नायरा का ख्वाब नहीं था, पिछले 3-4 दिनों से वो हर लड़की की जुबान से इसी शख्स के चर्चे सुन रही थी। 2 बार इसे दूर से देखने का इत्तेफाक हुआ, लेकिन वो हमेशा की तरह अपनी असली मगरूरी से गर्दन झटक कर चली गई। लेकिन इस बार
जब इसे करीब से देखा था तो दिल ने भी सरगोशी में कह दिया, लड़कियां गलत नहीं कह रही थी, लेकिन फिर भी वो कहाँ तस्लीम करने वाली थी कि कोई इसकी नजरों को हैंडसम लगाए। पता नहीं खुदा ने तुम्हें दुनिया में क्यों भेजा है, कम से कम किसी से तो obsessed हो जाओ तुम। वैसे तुम्हारा लाला भी बड़ा क्यूट है। नायरा बिल्कुल बाज नहीं आ रही थी। अब बात को घुमाकर वो जमान लाला पर ले जा रही थी और कब से जब्त की हुई मुस्कुराहट अंशरा के लबों पर बिखर गई। ये लड़की और इसकी बदमाशियां, इस मामले में वो यकीनन मर्दों को भी पीछे छोड़ देती। वो बस एक सरसरी से मुलाकात थी जो अंशरा के लिए फरामोश कर देना बिल्कुल आम बात थी। लेकिन वो हरगिज नहीं जानती थी कि कॉलेज के इस माहौल में जहां वो 3 दिन से मुकम्मल बेजार हुआ पड़ा था, लड़कियों की नजरें, इनके जुमले, इनकी बेबाकियां सुन सुनकर वहां इस लड़की की फितरी मासूमियत ने इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट बखेर दी। वो पहली मुलाकात थी और दोनों को ही अंदाजा नहीं था कि एक दूसरी मुलाकात भी इनकी मुंतजर है। कॉलेज में एक थका देने वाला दिन गुजारने के बाद वो जब बाहर आई तो इसे लेने के लिए अभी तक कोई भी नहीं आया। आहिस्ता आहिस्ता लोग जाने लगे, लेकिन कॉलेज गेट पर वो अपने हाथ सीने पर हाथ बांधे गर्दन घुमाते हुए इंतजार कर रही थी। इसके पास मोबाइल भी नहीं था। घर में लाला की सख्ती की वजह से इसे मोबाइल इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं थी। हाँ, कभी कभार अगर दोस्तों से बात करनी होती तो वो इजमीर भाभी का मोबाइल इस्तेमाल कर लेती। ताहम इस वक्त तो किसी को बुलाने की अशद जरूरत थी क्योंकि मौसम भी काफी खराब हो रहा था। चाहो तो हमारे साथ चल लो, नायरा ने पेशकश की, लेकिन इसने माजरत कर ली। ख्वामखा लाला नाराज होते, लेकिन अब इसे अफसोस हो रहा था। घर से कोई क्यों नहीं आया, ना ही वो इस बात का पता करवा सकती थी, और इसकी सारी जान पहचान वाली दोस्तें भी चली गईं। आधे घंटे से 1 घंटा हुआ और फिर इसे 1-1.5 घंटे सड़क खाली हो गई। अपने दोनों लबों को एक दूसरे में पेवस्त करके वो बड़ी बड़ी आंखों से अभी तक मतलाशी नजरों से किसी शनासा चेहरे को ढूंढ रही थी। कॉलेज गेट बंद हो गया। अगर यहाँ से कोई रिक्शा या टैक्सी वाला ढूंढना होता तो भी इसे अड्डे तक जाना पड़ता, और अकेले जाने का रिस्क इस वक्त तो वो नहीं ले सकती थी। तुम अभी तक यहीं खड़ा है, गाड़ी में कोई तुम्हें लेने नहीं आया? इसकी पूछ से आने वाली आवाज ने इसे उछल जाने पर मजबूर किया। अपने सीने पर हाथ रखती वो गर्दन घुमाकर इसे देखने लगी, जो चंद कदमों के फासले पर खड़ा बड़ी बारीक बीनी से इसका जायजा ले रहा था। नहीं नहीं, मेरे भाई ने आना था शायद, पता नहीं, बड़ी मुश्किल से वो खुद पर जब्त किए खड़ी थी। बड़ी बड़ी आंखों में नमी उतरने लगी और वो कंधे उचकाते हुए बात को अधूरा छोड़कर रुख फेर गई। और इस लम्हे मुकाबिल के दिल ने एक हार्ट बीट मिस की। जल्दी से इसके सामने आते हुए वो दोनों हाथ उठाकर इसे कायल करने लगा था। अगर तुम राजी हो तो हम तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। इंतजार करने से बेहतर है हमारा मोटरसाइकिल पर बैठ जाओ। इसके लहजे में कोई बेहयाई नहीं थी। नजरों को झुकाते हुए वो बड़े मुअद्दब तरीके से बात कर रहा था, और इसकी ड्रेसिंग से कोफ्त के बावजूद वो देर तक इसका चेहरा और इसकी झुकी नजरों को देखती रही। जिस तरह वो बात कर रहा था, कहा जा सकता था कि वो हयादार मर्द है, लेकिन अपने लबों को कुचलते हुए वो तजब्जुब का शिकार नजर आई। अगर तुम और इंतजार करना चाहता है तो हम तुम्हारे पास रुक जाता है। मुकाबिल के पास प्लान बी भी मौजूद था। अपने लबों को एक दूसरे में दबाकर वो जो रोने पर कंट्रोल किए खड़ी थी, अपने बैग को मजबूती से थामकर मजीद 2 कदम चलते हुए झांक कर सड़क को देखा और फिर पलट कर करमदीन को। मुझे बहुत डर लग रहा है करमदीन। वो 19 साल मासूम सी लड़की बेहद घबराई हुई थी। आसमान पर बादल छाए हुए थे, मौसम खराब हो रहा था, और ऐसे में किसी पर भरोसा करना इसका दिल खौफ का शिकार था। हम समझ सकता हूँ तुम्हारा डर, खोप। अपने हाथों को एक दूसरे में मसलते हुए इसने बेबसी से कह दिया, और इसके खौफ की बजाय
खोप कहने पर वो ना चाहते भी खिलखिलाकर हंस पड़ी और मुकाबिल देर तक इसे हंसता हुआ देखता रहा। इसकी नजरों का असर था कि कुछ देर में अपने मुंह पर हाथ रखकर इसने हंसी को जब्त किया, लेकिन इसके चेहरे की सफेद रंगत में सुर्खियों का इजाफा हो गया। चलो फिर निकालो अपनी खटारा मोटरसाइकिल। इसके हुक्म पर वो सर झुकाते हुए दूर खड़ी मोटरसाइकिल के जाने बढ़ा था। तब इसने एक बार फिर पुकारा था, करमदीन, अगर तुमने मुझे गिराया या गुम किया तो। उंगली उठाकर अपनी आंखों को बड़ा करते वो इस 28 साल मर्द को धमकी दे रही थी। हम कसम खाता हूं, यकीन करो। अपनी 2 उंगलियों और अंगूठे की मदद से थोड़ा सा गर्दन को पकड़कर वो जिस अंदाज में बोला, इससे क्यूट लगा। जिंदगी में पहली बार वो मोटरसाइकिल पर बैठ रही थी। मोटरसाइकिल भी इतना खटारा कि जिसकी आवाज 3 आवाजों पर मुश्तमिल एक आवाज निकल रही थी। इसने करमदीन की चौड़ी पुश्त को देखा और फिर गर्दन मोड़ते हुए इर्द गिर्द का नजारा करने लगी। इस वक्त इसे बेइंतहा खौफ महसूस हो रहा था। इसे यूं लग रहा था कि वो पीछे से गिर जाएगी, इसलिए हल्का सा इसकी कमीज के कोने को पकड़ लिया। करमदीन के वजूद से उठने वाली सस्ते परफ्यूम की खुशबू इसके नथनों से टकरा रही थी। साथ जाने के बावजूद ना ही इसने कोई बात की और ना ही खुद से करमदीन ने इसे मुखातिब किया। बस वो रास्ता बताती चली गई और फिर इसके बताए हुए रास्ते पर करमदीन ने मोटरसाइकिल मोड़ दी जहां पर इसने हुक्म दिया। इसने मोटरसाइकिल को रोक दिया और वो एहतियात से नीचे उतर आई। अपने बैग को थाम कर वो करमदीन का चेहरा देखते हुए हल्का सा मुस्कुराई और इसके यूं नजदीक से देखने पर मुकाबिल ने एक बार फिर अपनी पलकों को झुका लिया था। थैंक यू सो मच करमदीन। एक नरम मुस्कुराहट के साथ इसका शुक्रिया अदा करके वो घर के जानिब मुड़ गई, जबकि वो देर तक इसकी पुष्ट को देखता रहा और फिर मोटरसाइकिल मोड़ दी। जिंदगी में पहली बार जहांगीर शाह ने खुद किसी लड़की को इसके घर ड्रॉप किया था और जिंदगी में पहली बार वो इसके इतने करीब आई थी कि वो सारा रास्ता धड़कनों को रोके बैठा रहा। वापसी पर इसने सर से टोपी उतारते हुए अपने सामने रख ली। इसकी बेतहाशा सफेद रंगत में खिली हुई सुर्खियां और लबों पर फैली हुई मुस्कुराहट बेख्तियार से गर्दन झुकाना पड़ी। यानी जहांगीर शाह उर्फ करमदीन एक नाजुक और मामूली सी लड़की की गुर्बत पर ब्लश कर रहा था, या मासूमियत पर वो समझ नहीं पाया कि एक कैफ झटके हुए इसने खुद को इसके ख्याल से आजादी बख्शवा दी। घर में दाखिल होने के बाद जमान शाह की लाडली बहन ने अच्छा खासा हंगामा खड़ा कर दिया था। इजमीर ने नागवारी से इसे देखा। सॉरी, जमान ने मुझे कॉल करके कहा था लेकिन मेरे जहन से निकल गया। वो किसी मीटिंग में मसरूफ थे और अपनी कमर पर हाथ बांधकर वो इजमीर को देखती रह गई। आपको अंदाजा भी है कि मैं कब से वहां खड़ी इंतजार कर रही थी। इसके गुस्से से भुने हुए चेहरे को नजरअंदाज करते हुए इजमीर कंधे उचकाकर किचन की जानिब बढ़ने लगी। अब मेरा शौहर कहां तक ये जिम्मेदारियां उठाए? इन पर इनके अपने बच्चों की जिम्मेदारियां कम नहीं है। भाभी की तल्ख बातें इसे हमेशा बदमजा कर दिया करती, लेकिन अपने भाई से वो बेतहाशा मोहब्बत करती थी, इसलिए बगैर कुछ कहे सीढ़ियां चढ़ते अपने कमरे में चले गए। कुछ देर रोने का प्रोग्राम जारी रहा और फिर सर झटकते हुए उठकर फ्रेश हुए। खाना मुलाजमा से कहकर इसने अपने कमरे में ही मंगवा लिया था। बाबा की डेथ के बाद अपने भाई जमान शाह के सपुर्द थी। वैसे तो इसके 2 भाई थे, जमान शाह और अरमान शाह, लेकिन अरमान अपनी फैमिली के साथ कुछ अरसा पहले बैरून मुल्क शिफ्ट हो गया और सारी जिम्मेदारी जमान पर आ गई। हालांकि इसकी जिम्मेदारी कोई बहुत बड़ी जिम्मेदारी नहीं थी, लेकिन फिर भी इजमीर को बात खासी नागवार गुजरती कि पहले बाप और अब बहन की जिम्मेदारियां। ये सब कुछ इनके शौहर के कंधे पर पड़ा हुआ था, जबकि इनका देवर और देवरानी मजे से अपने बच्चों के साथ एंजॉय कर रहे थे। सो इस मासूम सी लड़की पर कभी कभार अपना गुस्सा निकालकर वो पुरसुकून हो जाया करती।
اور وہ بھی اپنے بھائی کی محبت میں یہ سب کچھ سن لیتی۔ زمان اپنی اولاد سے بڑھ کر اسے محبت کرتا تھا، اسے بہت مان تھا اپنی چھوٹی سی شہزادی پر، اور اسے بھی یقین تھا کم سے کم وہ ساری زندگی اپنے بھائی کا مان نہیں توڑ سکتی۔ کھانا کھاتے ہوئے وہ مسلسل کرم دین کی پرسنالٹی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس کے بھائی کے کافی دوست تھے، بار بار اس کے ذہن میں یہ خیال بھٹک رہا تھا کہ اگر وہ کرم دین کا تذکرہ اپنے بھائی کے سامنے کرے تو وہ کم سے کم ماڈلنگ میں سلیکٹ ہو سکتا ہے۔ اس کا لہجہ اور ڈریسنگ ایک بار پھر اس کے منہ کے زاویے بگاڑے۔ پیسے کی چمک دمک سے سب ٹھیک ہو سکتا ہے۔ دوسرے لمحے سے خود کو تسلی دیتے ہوئے گردن کو ہاں میں ہلایا۔ جو بھی تھا، لیکن اس وقت اس کے ذہن میں صرف کرم دین چھایا ہوا تھا اور وہ اسی کے متعلق سوچ رہی تھی۔ اس کی نیلی گہری آنکھیں، شاندار قد و قامت اور لائٹ براؤن داڑھی اور بال، لڑکیاں صرف اس وجہ سے اس پر مرتی جا رہی تھیں کہ وہ کہیں نہ کہیں ترکش ہیروز کی طرح پرسنالٹی رکھتا تھا، اور وہ ان ساری باتوں کو تسلیم نہ کرنے والی بھی اس وقت اس کے متعلق سوچ رہی تھی۔ اگلے 2-4 دنوں تک اس کے ذہن سے کرم دین کا خیال محو ہو گیا، اور شہر کے سب سے شاندار کالج میں بڑھتی تھی جس کے پرنسپل مسٹر انور انصاری کے ساتھ اس کے بھائی کے بہت اچھے تعلقات تھے۔ انور انصاری ایک مہذب اور ڈیسنٹ نظر آنے والا شخص تھا۔ شہر میں اس کی اچھی خاصی عزت تھی، تاہم ان کا بیٹا زہیب انصاری سے باپ کے بلبوتے پر اکڑتا اور گرلز کالج میں پابندی ہونے کے باوجود کافی بار اپنی عیاش اور آوارہ طبیعت کی وجہ سے وہاں آ دمکتا۔ لیکن چند ایک باتوں کے باوجود وہ شہر کا سب سے شاندار کالج تھا، لوگ جس پر سب سے زیادہ اعتماد کیا کرتے۔ اس روز ایک بار پھر نظر آیا کہ اس کی کلاس میں شاید کسی کام کے سلسلے میں آیا اور اسے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ پہلے کی نسبت وہ کچھ بہتر لگ رہا تھا۔ سفید شلوار قمیض میں ایک رومال اپنے دائیں شانے پر رکھا ہوا تھا۔ وہ کافی دیر اسے دیکھتی رہی اور پھر گردن گھما کر باقی سب لڑکیوں کو دیکھا جن کی نظریں اسی شخص پر ٹکی ہوئی تھیں۔ سرگوشیاں، معنی خیز اشارے اور دبی دبی ہنسی سے خاصی ناگوار گزری۔ کلاس ختم ہونے کے بعد وہ چند لڑکیوں کے گروپس کے ساتھ ہی باہر نکل آئے۔ اس وقت موضوع گفتگو بھی کرم دین ہی تھا، جبکہ وہ خاموشی سے کتابیں سینے سے لگائے لڑکیوں کی باتیں سن رہا تھا۔ جب وہ اسے ایک بار پھر سیڑھیاں اترتا نظر آیا اور اس نے آگے بڑھ کر اسے آواز دی تھی، کرم دین۔ وہ کچھ الجھے ہوئے ذہن اور الجھے ہوئے تاثرات کے ساتھ آگے بڑھ گیا، شاید اس نے سنا نہیں تھا، اور ذرا سا تیز قدم اٹھا کر وہ اس کے پیچھے ہی چلی آئی۔ باقی لڑکیاں بھی دور سے ان کی جانب متوجہ تھیں، جبکہ وہ دونوں چند قدموں کے فاصلے پر کھڑے تھے۔ کرم دین مڑ کر حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا، آنکھوں میں اجنبیت اور غیر شناسائی۔ وہ ایک لمحے کے لیے وہ 2 بار اس کے ساتھ ملاقات کر چکی تھی، لیکن عجیب تھا کہ وہ شخص اسے یوں دیکھ رہا تھا جیسے پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہو۔ اس کے دیکھنے کا اثر کچھ ایسا تھا کہ وہ ذرا سی گڑبڑائی اور پھر خود میں ہمت جمع کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں نے آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ یہ کرم دین کی آنکھوں کا اثر تھا کہ وہ ڈائریکٹ تم سے آپ پر آ گئی، اور مقابل نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے اسے گھورا۔ بولیے۔ وہی اونچا اور کڑوا لہجہ۔ ایک لمحے کے لیے اپنے دونوں لبوں کو دانتوں میں دبا کر اس نے آنکھوں کو پٹپٹایا، گالوں پر پڑنے والے 2 گھڑے نمایاں ہوئے، جبکہ وہ منتظر سب اسے دیکھ رہا تھا۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتی تھی کہ میرے بھائی اچھے اخباری کارندوں کو جانتے ہیں۔ ویسے میں سوچ رہی تھی کہ آپ کی پرسنالٹی کافی ڈیشنگ ہے، تو اپنے بھائی سے بات کروں، آپ ماڈلنگ میں سلیکٹ ہو جائیں گے۔ وہ یوں نہ سمجھی سے اسے دیکھ رہا تھا جیسے ساری بات اس کے سر سے گزری ہو۔ ماڈلنگ؟ میڈم کیا بولتی ہے تم؟ ماڈلنگ کو اس نے جس انداز میں مڈولنگ کہا تھا۔ مقابل نے بگڑتے ہوئے تاثرات کے ساتھ اسے دیکھا اور دل چاہا کہ اس کے چوڑے سینے میں ایک گھونسا رسید کر دے۔
मॉडलिंग बाबा, मॉडलिंग ये वो जगह है जहाँ खूबसूरत मर्द सेलेक्ट हो जाते हैं, इसलिए कह रही थी। इसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था लड़कियां करमदीन के बारे में जिस तरह बात करती थी। इसे जिन नजरों से देखते हुए सरगोशियां करती थी, इसे ये सब कुछ नागवार गुजरता। और शायद इसने कभी सोचने की कोशिश ही नहीं की थी कि सब कुछ इससे क्यों नागवार गुजरता है। इसकी बात समझाने पर वो अपनी पुष्ट पर हाथ बांधता अपने चेहरे के तासुरात सख्त कर गया। मैडम, तुमको हमारे बारे में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। अपना पढ़ाई पर तवज्जो दो और पढ़कर घर जाओ। इसके लहजे में कुछ ऐसा था कि वो बेख्तियार गड़बड़ाते हुए गर्दन मोड़कर बाकी लड़कियों को देखने लगी। खफत से इसके चेहरे की रंगत सुर्ख हुई। नहीं, मैं बस आपका फायदा, जबकि इसकी अधूरी बात को ही मुंह से अचक लिया गया। तुमको हमारा फायदा सोचने का जरूरत नहीं है, हम खुद सोच सकता है। तुम लोगों को घर से माँ बाप पढ़ाई करने भेजता है या अय्याशियां करने नहीं, और ना ही हर मर्दों से बातें करने के लिए। वो इसे समझा रहा था या बाकी सब लड़कियों को, लेकिन इसका लहजा इतना बुलंद और काटदार था कि इर्द गिर्द खड़ी हुई लड़कियां भी मतवज्जो हुई। शायद जरा सी शर्मिंदा भी हुई, लेकिन वो जिस कदर शर्मिंदा थी, साफ नजर आ रहा था कि इसकी आंखों में आंसू जगमगाने लगे। आज तक भाभी के अलावा किसी ने भी इससे इतनी सर्द मेहंदी से बात करने की कोशिश नहीं की, और अपने आंसुओं का गला घोंटते हुए वो करमदीन के चेहरे को देखकर फनकारी। तफ मेरे चेहरे पर, जो किसी गली के कीड़े को आसमान पर बिठाने की बातें करती। खुदा ने जहाँ रखा हुआ है बिल्कुल ठीक रखा हुआ है, यही औकात है तुम्हारी। वो भला किसी की इतनी बात बर्दाश्त कर सकती थी। फनकारते हुए वो पांव पटक कर वहां से भाग गई, और कुछ देर इसकी पुष्ट देखने के बाद वो सब पर एक नजर डालता हुआ वहां से निकल गया। वो आखिरी दिन था जब इसने खुद से करमदीन को मुखातिब किया। इसका बस नहीं चल रहा था कि इस हसीन मर्द के चेहरे पर एक जनाटेदार थप्पड़ जड़ दे जो उसकी तजलील कर चुका था। उसके बारे में अच्छा सोच रही थी, इसे अच्छा इंसान समझती थी, लेकिन वो तो सारे जहां से घटिया निकला। अब इसने खुद को महदूद कर लिया। वो शख्स यहाँ से गुजरता, वो इन रास्तों पर ही नहीं जाती, और इसका चेहरा देखना तो गया, इसने खुद पर गुनाह तस्वुर कर लिया। इसके इर्द गिर्द मंडलाती हुई लड़कियां अगर इस शख्स का तस्करा करती तो वो दोबारा इनसे मिलने की कोशिश भी न करती। हत्ता कि इसने नायरा से भी कह दिया कि अगर इसे करमदीन के हवाले से बात करनी है तो इसके साथ दोस्ती तोड़नी होगी। और नायरा ने हैरत से इसे देखा था। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, मैं तुम पर एक चपड़ासी को तरजीह दूंगी। और वो चुपचाप सर गिराए बैठी रही। बचपन से इसके बाप ने इसे बेतहाशा जिद्दी बनाया, लेकिन इस जिद में भी सारे जहां की मासूमियत छुपी हुई थी। इसका दिल एक बार अगर किसी चीज से उचाट हो जाता तो फिर पलट कर भी इसे देखना वो खुद पर मायूब समझती थी। इन दिनों इसकी जिंदगी में एक नया तूफान आया हुआ था। जोहेब अंसारी इस रोज प्रिंसिपल ऑफिस में जाते हुए इसकी जोहेब अंसारी से मुलाकात हुई। अजीब सी आवारा और अयाश नजरों से देखने वाला शख्स, वो जो देर तक गहरी नजरों से इसका जायजा लेता रहा, वो अपने बाप के पास ही बैठा था। इसने जो बात करनी थी कही और जोहेब अंसारी को मुकम्मल नजरअंदाज करते हुए निकल गए। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस शख्स के ज़हन में वो बुरी तरह फंस चुकी है। इसी शाम इसने इस कॉलेज से इसकी सारी मालूमात को निकलवा लिया, और अब इसका अगला टारगेट वो लड़की थी जो अपनी जिंदगी में आने वाले इस तूफान से वाकिफ में नहीं थी। यार डैड, वो जो लड़की आपके ऑफिस में आई थी, क्या कमाल लड़की थी। सारी हुदूद को फलांगते हुए इसने नशे में डूबकर अपने बाप को देखा, और अनवर अंसारी एक घूरी से नवाजते हुए इसे खामोश करवा दिया। खबरदार, वो जमान शाह की बहन अगर इसकी जानिब नजर उठाने की कोशिश की तो तुम्हारी आंखें फोड़ देगा वो। अपने बाप की बात सुनकर वो बेख्तियार सीधा हुआ। जमान शाह वही जिसका बाप आपका दोस्त था, वो जिसने एक दो बार आपसे मुलाकात भी की हमारे घर,
وہ جیسے کچھ یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں کی چمک عجیب سے عجیب تر ہوتی جا رہی تھی۔ ہاں وہی زمان شاہ، لو جی پھر تو مسئلہ ہی حل ہو گیا۔ ڈیڈ آپ موم کے ساتھ جا کر زمان شاہ سے میرے رشتے کی بات کریں، اسی لڑکی کے لیے۔ وہ جس قدر بے صبری دکھا رہا تھا انور انصاری اچھی طرح جانتے تھے۔ آئے روز اس کے بستر پر ایک نئی لڑکی ہوتی، آئے روز کلب میں نشے سے مدہوش ہو کر وہ سڑکوں پر گرتا پڑتا، اور صرف اپنی ریپوٹیشن کی خاطر اپنے اکلوتے اور بگڑے ہوئے بیٹے کی خواہشوں کو وہ رد نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ پھر وہ ایک ایسا قدم اٹھاتا ہے جو بھرے شہر میں ان کے لیے ضلالت کا باعث بنتا۔ تم اس لڑکی پر ہاتھ نہیں ڈالو گے، نہ ہی آج کے بعد اس سے ملو گے۔ جب مجھے بات کرنی ہوئی میں خود زمان سے بات کروں گا۔ انہوں نے انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا، اور زہیب انصاری اپنے باپ کو دیکھ کر دیر تک ہنستا رہا۔ چل ڈیڈ، چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھبرا مت جایا کریں، ہاتھ ڈالنا ہوتا تو بیوی بنانے کی بات کرتا۔ آنکھ دبا کر بے باکی سے کہتے ہوئے وہ اٹھ کر دروازے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ دانتوں کو پیس کر وہ دیر تک اپنے بیٹے کی پشت کو دیکھتے رہے۔ حویلی کے مردان خانے میں اس وقت گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ سگریٹ سلگا کر لبوں سے لگاتے ہوئے وہ بڑی چمکتی ہوئی نگاہوں سے لیپ ٹاپ کی اسکرین کو گھور رہا تھا۔ نیلی آنکھیں گویا اپنے شکار کو دبوچ لینے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ اس کی پشت پر کھڑا ہوا شیر دل تھوڑا سا اس کی جانب جھکا۔ سرکار، کافی دنوں کے بعد حویلی آمد ہوئی ہے، کیا آپ بیوی بیگم سے ملاقات کریں گے؟ شیر دل کی آواز پر یوں لگا جیسے وہ گہرے سناٹے سے باہر نکلا ہو۔ کر لوں گا شیر دل، لیکن ابھی نہیں۔ ابھی نے اطلاع مت دینا کہ میں حویلی میں موجود ہوں، اور کچھ دیر کے لیے مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ اس کے حکم پر سر کو جھکا کر شیر دل مردان خانے سے باہر نکل گیا۔ جس طرح حویلی میں اس کے آنے کے بارے میں کم ہی معلوم ہوتا، اس طرح وہ حویلی سے کب کہاں غائب ہو جاتا یہ بھی پتہ لگانا بہت مشکل ہوتا۔ یہاں وہ اپنی بی بی بیگم کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کے باپ نے اس کی ماں کی وفات کے بعد دوسری شادی کر لی۔ اپنی نئی بیوی اور باقی بچوں کے ساتھ وہ بیرون ملک سیٹل ہو گیا، لیکن وہ ساری زندگی بی بی بیگم کے پاس رہا۔ ایسا نہیں تھا کہ اس کے باپ کے ساتھ اس کے تعلقات بگڑے ہوئے تھے، وہ ان سے ملاقات کرتا، لیکن اس کے لیے سب سے ضروری تھا بی بی بیگم کی حویلی اور اپنی جاب، جس پر وہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتا تھا۔ لیپ ٹاپ کو بند کرتے ہوئے اس نے ٹانگوں کو سیدھا کیا اور گردن کو گرائے ہوئے آنکھوں کو بند کر لیا۔ ایک حسین اور معصوم سا چہرہ چھناکے سے اس کی نظروں کے سامنے آیا۔ پچھلے ایک ہفتے سے وہ اسے ایک بار بھی نہیں دیکھ پایا، جو پہلی ملاقات میں اس کے حواسوں پر بری طرح سوار ہوئی۔ وہ جس طرح اس کی اصلیت کو کھریدنے میں لگی تھی، جس طرح بار بار اس کے نزدیک آ رہی تھی، عین ممکن تھا کہ وہ اس کے ارد گرد منڈلانے لگتی اور اس کے لیے پریشانی کا سبب بنتی۔ سو اس کے ساتھ ہر رویہ اختیار کرتے ہوئے اس نے اچھا خاصا اسے خود سے دور کر دیا تھا۔ بھلے ہی ایک ہفتے سے وہ اس کے سامنے نہیں آئی، اس حق سے اسے دیکھا نہیں، اسے بات تک نہیں کی، لیکن اس کے پل پل کی خبر جہانگیر شاہ کے پاس پہنچ رہی تھی۔ وہ ایک لڑکی جو اسے سارے جہاں سے الگ لگی، کم سے کم وہ اس لڑکی سے غافل نہیں رہ سکتا تھا۔ یہ مشن زیادہ وقت طلب نہیں تھا۔ اگر اسے کچھ ہفتوں میں ہی وہ اندرونی معلومات مل جاتی تو اس کے لیے بہت کارآمد ثابت ہوتی، لیکن وہ ایسی کوئی بھی چھوٹی غلطی نہیں کرنا چاہتا تھا جو بنیاد بنے اور اس کی ساری محنت پر پانی پھر جائے۔ کافی دیر سے سوچنے کے بعد وہ اٹھ کر بی بی جان کے کمرے میں چلا گیا۔ آخر انہیں بھی تو اطلاع دینی ضروری تھی کہ ایک نازک سی لڑکی ان کے بیٹے کے دل پر دستک دے چکی ہے۔ کان جیسے جذبات رکھنے والی نازک سی گڑیا جو اس کی زندگی میں شاید ہی قدم رکھے اور جہانگیر شاہ کو سر سے پاؤں تک بدل دے، ہو سکتا تھا۔ بیوی جان کی دعاؤں نے بھی تو کوئی رخ اختیار کرنا تھا نا۔ آخر اس روز وہ معمول کے مطابق کالج میں تھی۔ چھٹی کے وقت اپنا سارا سامان سمیٹتے ہوئے وہ باہر نکلی، جب اچانک کالے رنگ کی مرسیڈیز اس کے سامنے آ کر رکی۔
وہی سیم جیسی اس کے بھائی کے پاس تھی. اس میں زیادہ توجہ نہیں دی, اسے لگا وہ اس کے انتظار میں کھڑی ہے. دروازہ کھول کر وہ اندر بیٹھ گئی اور اس بات پر بھی توجہ نہیں دے پائی کہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا شخص کون ہے. اسے یہ لگا کہ شاید آج اسی ڈرائیور لینے کے لیے باہر آئے. آنکھیں بند کر کے اس نے سیٹ کی پشت ٹکا لی اور کچھ لمحوں میں اے سی کی کھنکی اس پر غالب آ گئی اور اپنی آنکھیں بند کرتے وہ گہری نیند میں جانے لگی. کافی دیر گزرنے کے بعد اس نے کسی احساس سے آنکھیں کھولی اور پھر چونک کر ادھر ادھر دیکھا. گھر کا راستہ تقریباً آدھے گھنٹے کی مسافت پر تھا, لیکن آج کچھ زیادہ ہی دیر ہو چکی تھی. ایک نظر گھڑی پر ڈالتے ہوئے اس نے ذرا سا جھک کر ڈرائیور کو پکارا. کیا ہم کہیں جا رہے ہیں؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ اس کے لہجے میں صرف سوال چھپا ہوا تھا, جبکہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا شخص بالکل خاموش بیٹھا رہ گیا. اس نے دوسری بار پھر پکارا, تیسری بار اور چوتھی بار. اس نے آگے بڑھ کر پیچھے سے اس کی شرٹ کو دبوچ لیا. میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو تمہیں؟ میری آواز آ رہی ہے؟ اس کے لہجے کی لڑکھڑاہٹ واضح تھی. ایک عورت کا اس وقت خوفزدہ ہو جانا بنتا تھا جب وہ کسی انجان راستے پر چل رہی ہو, جبکہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے شخص نے پلٹ کر اسے دیکھا. اس کا پورا چہرہ چھپا ہوا تھا, آنکھوں پر گوگلز لگا کر. شاید وہ اپنی آنکھوں کی رنگت کو چھپا رہا تھا. ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے اس کی گردن پر ہاتھ رکھ کر اس نے ایک مخصوص رگ کو دبایا اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ اسی سیٹ پر لڑک گئی. اس وقت اس کے لیے ضروری تھا اس لڑکی کو وہاں لے جانا جہاں وہ لے جانے کا ارادہ رکھتا تھا, اور گاڑی موڑتے ہوئے اس نے ایک اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے آنکھوں سے گوگلز ہٹا لیے. نیلی آنکھیں جسے تشویش میں بھی اس کا حسین چہرہ دیکھتے ہوئے مسکرا دی. نہ جانے اسے کتنی دیر کے بعد ہوش آیا. کچھ دیر آنکھیں کھول کر نہ وہ ادھر ادھر کا منظر دیکھتی رہی اور پھر جلدی سے بیڈ سے اترتے ہوئے دروازے کے جانے بڑھے. دروازہ کھولے, کوئی ہے؟ باہر وہ چیختے ہوئے دروازے پر دستک دے رہی تھی, لیکن نہ ہی کسی نے دروازہ کھولا اور نہ ہی کھولنا تھا. دروازہ پیٹ پیٹ کر تھکتے ہوئے وہ وہیں فرش پر بیٹھ گئی. کچھ دیر کے بعد دروازہ خود بخود کھلا. آنے والی ملازمہ نے کھانے کی ٹرے کو سائڈ ٹیبل پر رکھا اور وہ لپکتے ہوئے ملازمہ کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی. مجھے یہاں کون لے کر آیا ہے؟ مجھے اپنے گھر واپس جانا ہے. جبکہ یوں لگ رہا تھا جیسے اس ملازمہ کو اس کی آواز ہی سنائی نہ دے رہی ہو. ایک بار پھر لپکتے ہوئے وہ دروازے کی جانب بڑھی اور اس کھرانٹ سی ملازمہ نے اسے بازو سے دبوچ کر بیڈ کی جانب دھکیل دیا. وہ اچھل کر بیڈ پر جا گری اس سے پہلے کہ وہ پلٹ کر دیکھتی. ملازمہ دروازہ بند کرتے ہوئے چلی گئی. سائڈ ٹیبل پر پڑے ہوئے کھانے کو اٹھا کر اس نے دیوار پر دے مارا. اسے ضرورت ہی نہیں تھی ایک نوالا بھی اپنے حلق سے اتارنے کی. لرزتے ہوئے لبوں کے ساتھ وہ چیخ چیخ کر رو پڑی اور اس وقت وہ حال بے حال ہو رہی تھی. اسے یقین تھا کہ اس کا بھائی اسے تلاش کر رہا ہوگا. نہ جانے سے یہاں آئے ہوئے کتنے گھنٹے ہو چکے ہیں. وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ اسے یہاں لانے والا شخص کون ہے. وہ تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی, یہ جانے بغیر کہ دوسرے کمرے میں بیٹھا ہوا شخص وہاں لگے کیمرے کی فوٹیج سے اسی پر نظر رکھے ہوئے تھا. سگریٹ سلگاتا جا رہا تھا, جبکہ دیر تک اس لڑکی کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے وہ خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہا تھا. مجبوری تھی, اسے ابھی کچھ دیر کے لیے یہاں رکنا تھا. جو وہ جانتا تھا وہ لڑکی نہیں جانتی تھی, اور حق تو یہ تھا کہ اب اس کی حفاظت پہلے سے زیادہ ضروری ہو گئی تھی. تقریباً 3 سے 4 گھنٹے وہ اسی کمرے میں قید رہی. نہ ہی باہر سے کوئی اندر آیا اور نہ ہی یا کسی نے اس کے دروازہ دھڑکانے پر دروازہ کھولا. اس کے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا گیا, بس ایک خاموشی. اور کچھ ہی دیر کے بعد ملازمہ نے اندر جھانکتے ہوئے اسے اطلاع دی, باہر آ جائیں تاکہ ڈرائیور آپ کو چھوڑ آئے. وہ حیرت سے بے یقین کھڑی رہ گئی. یہاں لانے والے شخص کا مقصد کیا تھا؟ اسے یہاں لے آنا, جبکہ اپنے تھوڑے سے وقت کے بعد وہ خود اسے واپس ڈراپ کر رہا تھا. اس کے ذہن میں ہزاروں سوالات تھے. وہ کون تھا؟
आखिर इसे किस जुर्म की कैद में आ रखा गया और अब बगैर कोई मुतालबा किए वापस कहूं। लेकिन अपनी जान बख्शी पर शुक्र अदा करते हुए वो कुछ ही देर में ड्राइवर के साथ अपने घर पहुंच गई। इसने बस खुदा का शुक्र अदा किया था। जल्दी से गाड़ी से उतरते हुए वो दरवाजे की जानिब लपके। यूं लग रहा था कि एक बार फिर इसे कोई घसीट कर अपनी दुनिया में लेकर जाएगा। बस ड्राइवर में गाड़ी में बैठते हुए इसे सिर्फ इतला दी कि शाह साईं का हुक्म है यहाँ कुछ घंटे गुजारना। अब आपकी हिफाजत के लिए बेहतरीन अमल साबित हो सकता है। जबकि वो दांत पीस कर शीशे में देखती घुराते हुए बोली, लानत है आपके शाह साईं पर। अगर वो मेरे सामने होता तो मैं इसका मुंह नोच लेती। कमीना इंसान, बगैर किसी का लिहाज किए वो कह गई और ड्राइवर ने खामोशी इख्तियार कर ली। जिंदगी में शायद वो पहली लड़की थी जो इस शख्स को इस नाम से पुकार रही थी, वरना ना ही वो इन नामों का आदी था और ना ही किसी लड़की की जसारत हो सकती थी कि वो इस शख्स को यूं कह ले। घर में दाखिल होते वो सबसे पहले जमान के सीने से जा लगी। इसका पूरा वजूद कांप रहा था और जमान ने इसे खुद से अलग करके तशवीश से इसका चेहरा देखा। क्या हुआ मेरी जान, कहाँ थी तुम जानते हो मैं कितना परेशान था। परेशान नहीं, जमान शाह के चेहरे से टपक रही थी और अपने भाई के हाथों को थामकर वो रस्सी खड़ी रहेगी। मैं जानती थी भाई वो आपके जैसे गाड़ी लेकर आया। मैं नहीं जानती भाई वो कौन था, बस मुझे 3-4 घंटे वहां रखा गया और फिर घर छोड़ दिया गया। इसमें सारी बात अपने भाई के सामने बयान कर दी, जबकि इजमीर ने शाने से पकड़कर इसे अपनी जानिब खींच लिया। पागल समझ रखा है हमें। कोई भी गाड़ी तुम्हें लेने के लिए आएगी तो तुम इसमें बैठ जाओगी और फिर 3-4 घंटे गुजारने के बाद वो तुम्हें वापस छोड़ कर गया है। इसका मतलब क्या लूं मैं अपने सीने पर बाजू लपेटे भाई की मौजूदगी में वो शर्म से बेतहाशा सुर्ख हो गई। नहीं नहीं भाभी, जैसा आप समझ रही हैं वैसा कुछ भी नहीं है। मैं नहीं जानती कि वो शख्स कौन था। इसने एक ही मौकफ अपनाया हुआ था, लेकिन जो भी था वो बखैर आफियत घर वापस पहुंच गई। 24 घंटे से पहले तो पुलिस में भी रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई जा सकती और जमान इसके लिए कितना परेशान था सिर्फ वो जानता था। कमरे में आने के बाद वो फ्रेश हुई और नीचे भाई के साथ खाना खाने चली गई, क्योंकि अब इसे यकीन था कि जब तक इसका भाई इसे पुरसुकून तरीके से मुस्कुराते हुए नहीं देखेगा तब तक वो भी चैन से नहीं बैठेगा। हजारों सवालों के बावजूद उसने लबों पर मुस्कुराहट सजाई और इस स्याह वाकई का असर जाहिर करना शुरू कर दिया। लेकिन ये सब कुछ इसके ज़हन में नक्श होकर रह गया। वो नहीं जानती थी वो कौन था, लेकिन वो जो कोई भी था इससे अच्छा खासा खौफजदा कर चुका था। 2 दिनों तक खौफ इस पर इस कदर हावी रहा कि वो कॉलेज में भी नहीं जा पाई। इस रोज तीसरे दिन वो कॉलेज गई जब इसने गेट के करीब झाड़ू लगाते हुए करमदीन को देखा। कुछ देर इसे देखने के बाद वो सर झटक कर गुजरने लगी जब करमदीन ने इसे खुद पुकारा, हमारा बात सुनो मैडम। ना चाहते हुए भी वो रुक गई। वो बड़ी जज्बियत से इसके चेहरे का जायजा ले रहा था। आज इनमें वो अजनबी पर नहीं था जो इस रोज इसे देखा, लेकिन मुंह के जाविये सख्त करते हुए इसने करमदीन की आंखों में देखा। बोलो क्या बात है? वो मैडम, हम ये कह रहा था कि अब आप नजर नहीं आता। इस दिन हमने बात किया था, तुम नाराज हो गया। अजीब सी नरमी अपने चेहरे पर सजाकर वो इससे पूछ रहा था और वो जो चीखने चिल्लाने का इरादा रखती थी, जिसे सोच लिया था कि वो इस शख्स को इसकी औकात याद दिलाएगी, चुपचाप नफी में सर हिलाते हुए करीब से गुजर गई। वो देर तक इसकी पुश को देखता रहा। आज इसके चेहरे पर वो शौक ही नहीं थी, बल्कि सोचों का एक जाल बुना गया था और ये किस लिए था वो बखूबी समझ रहा था। इस शाम जमान शाह की बहन के लिए आने वाला प्रपोजल कोई पहला नहीं था, बल्कि न जाने कितने लोग थे जिन्हें वो रिजेक्ट कर चुका था। इस बार जोहेब अंसारी का बाप अपनी बेगम रमला बेगम के साथ जियान शाह के दरवाजे पर था। कुछ देर के लिए तो वो दोनों समझ ही नहीं पाए कि आखिर वो किस मकसद के लिए यहाँ आए हैं।
اور پھر خود ہی انہوں نے بات کا آغاز کیا. دراصل ہم یہ چاہتے ہیں کہ انشرا کا رشتہ ہمارے بیٹے زہیب سے کر دیا جائے. زہیب اسے پسند بھی کرتا ہے اور ہماری بھی یہی خواہش ہے. انور انصاری نے بڑے مہذب طریقے سے بات کی. زیان شاہ تک پہنچائی جو کچھ دیر خاموشی سے سر جھکائے بیٹھا رہا اور پھر اعتماد سے مسکرا کر سر اٹھایا. آپ کا آیا سر آنکھوں پر. انصاری صاحب میں جانتا ہوں زہیب آپ کا اکلوتا بیٹا ہے لیکن اس معاملے میں بے بس ہوں. میں اپنی بہن کی رضامندی چاہوں گا. اس کے بعد یہ جو فیصلہ ہوا میں آپ کو آگاہ کر دوں گا. اس نے خوش اسلوبی سے بات کو سلجھایا اور انور انصاری کی فیملی کو واپس بھیج دیا. اسے سن تو لیا تھا کہ انور انصاری کی فیملی کس لیے آئی تھی لیکن ابھی تک اپنے بھائی سے بات کرنے کی بہانے تلاش کر رہی تھی اور شاید اس کی دعا قبول ہو گئی. اس رات اس کا بھائی خود اس کے کمرے میں داخل ہوا. کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے اس کے پاس بیٹھا رہا جب وہ اصل مدعے پر آیا. میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں انشو. وہ محبت سے مطمئن چہرے کے ساتھ اپنی بہن کو دیکھ رہے تھے جس نے بے ساختہ اپنے سر کو جھکا لیا. انگلیاں چٹکھاتے ہوئے وہ اپنے بھائی کی بات سن رہی تھی. انور انصاری اپنے بیٹے سے زہیب کا رشتہ لے کر آیا ہے. میں تم سے تمہاری رضامندی طلب کر رہا ہوں. اور وہ دیر تک یوں ہی سر جھکا کر بیٹھی رہی. انشو میری طرف دیکھو. زمان نے محبت سے اس کے چہرے کا رخ اپنی جانب موڑ دیا جبکہ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر رخساروں پر بہنے کے لیے. حق تو یہ تھا کہ میں آپ سے کہتی کہ جیسے آپ کی مرضی لیکن بھائی وہ شخص اچھا نہیں ہے. نہ ہی اس کی نظروں میں حیا ہے. وہ ہر ایک لڑکی کو یوں دیکھتا ہے جیسے کچا چبا جائے گا اور میرا دل کسی ایسے شخص کے انتخاب سے گھبراتا ہے. اس نے بس یہی کہا تھا. زمان شاہ کو معلوم ہو گیا کہ وہ کس بات سے جھجک رہی ہے. خوش اسلوبی بھی یہی تھی اور حق بھی یہی بنتا تھا. اس نے دوسرے دن کال کر کے زہیب انصاری کے باپ کو بڑی نفاست سے انکار کرتے ہوئے کہہ دیا کہ اس کی بہن اس رشتے کے لیے رضامند نہیں ہے. وہ کبھی بھی ایسے تعلقات قائم نہیں کر سکتا تھا جو آگے بڑھ کر وبال جان بن جاتے. اور زہیب انصاری بھلا کس طرح برداشت کر سکتا تھا کہ کوئی لڑکی سے ریجیکٹ کر دے, وہ بھی اس لڑکی جس سے ایک نظر دیکھنے کے بعد وہ دیوانہ ہو گیا. اس رات اپنے کمرے میں وہ بے تابی سے آسمان کو دیکھتی رہ گئی. اس کے رشتے آنے لگے تھے. کوئی آ کر اسے چپ چاپ حویلی سے اٹھا کر چلا جاتا ہے. اور کیا یہی زندگی تھی اس کی؟ کہ یہی زندگی کا مرکز تھا؟ چمکتے ہوئے چاند کے سامنے اس کا چمکتا ہوا چہرہ بھی کسی چاند سے کم نہیں تھا. اگر کوئی دیکھتا تو دل ہار جاتا لیکن اپنی بڑی گھنی پلکوں کے ساتھ وہ اس وقت چاند دیکھنے میں محو تھی. اسے لگا تھا طوفان ٹل گیا تھا. آگے پیچھے گھومتے ہوئے کبھی کبھار کرم دن اسے سلام دعا کر لیتا تو وہ بھی ساری نفرت کو بھلائے خوش دلی سے سلام کا جواب دیتی. ویسے یہ بھی چھوٹے لوگ تھے. ان کے ساتھ بحث و مباحثہ لگا کر وہ اپنا سٹینڈرڈ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی. لڑکیاں آج بھی اس شخص کے پیچھے دیوانی تھی لیکن وہ بس دانت پیس کر نظریں گھمائے بیٹھی تھی. اس وقت وہ ردا کے ساتھ شاپنگ کرنے گئی. زہیب انصاری اس کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہو گیا. بے اختیار اسے انجان نظروں سے دیکھتی وہ 2 قدم دور ہوئی اور پھر ناگواری سے سر جھٹکتے ہوئے قریب سے گزرنے لگی لیکن بغیر کسی کی پرواہ کیے. اس شخص نے اس کا بازو دبوچ لیا تھا. تمہاری اتنی اوقات ہے کہ تم زہیب انصاری کے رشتے سے انکار کرو؟ یعنی تم نے مجھے ٹھکرا دیا؟ اور وہ آوارہ سا شخص اپنے بدتمیز لہجے میں اسے ڈرانے کی کوشش کر رہا تھا. چھوڑو میرا ہاتھ. خبردار اگر دوبارہ میرے راستے میں آنے کی کوشش بھی کی تو. کانپتے ہوئے لہجے میں اس نے انگلی اٹھا کر اس سے وارن کیا لیکن بغیر کسی کی پرواہ کیے مقابل نے اسے گردن سے دبوچ لیا. میں بھی دیکھتا ہوں کہ تم مجھے اپنے راستے سے کیسے ہٹاتی ہو. خوف کے مارے اس کا برا حال ہو گیا. ردا چند قدموں کے فاصلے پر کھڑی بری طرح رو رہی تھی. زہیب انصاری نے اسے اپنے قریب کھینچ لیا. میں اسے لے کر جا رہا ہوں. بتا دینا اس کے بھائی کو شام کو یہ اس کے گھر پہنچ جائے گی لیکن زہیب انصاری بن کر ابھی اور اسی وقت اس سے نکاح کروں گا.
वो सर फिरा और अयाश शख्स भला किसी से डरने वाला था। जब तक जमान शाह इसके पास पहुंचता तब तक इसे मालूम था वो इस लड़की से निकाह कर चुका होगा। छोड़ो मुझे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई है, खुदा का वास्ता है मुझे छोड़ दो। वो इसके साथ खींची चली जा रही थी और पूरे धड़ल्ले से बगैर किसी खौफ का शिकार हुए इस शख्स ने इसे अपनी गाड़ी में धकेल दिया। रेदा भागती रह गई, लोगों को मदद के लिए पुकारती रह गई, लेकिन इसके हाथ में मौजूद गन की वजह से कोई भी इनके करीब नहीं आ पाया और वो यूं झटपट इस नाजुक सी लड़की को अपने शिकंजे में दबोच लिया जैसे उकाब के छोटे से चूजे को लेकर उड़ जाए और बगैर किसी नदामत के अपनी खुराक बना ले। वो इसे लेकर सीधा अपने फार्म हाउस पर आया, धकेल कर इसे सोफे पर गिराते हुए झुककर अपनी सुर्ख आंखों से इसे देख रहा था। गहरी सी आंखें, आवारा मिजाज, लहजा तीखे, नकूश, गर्दन में पड़ी चेन और इसके साथ बना हुआ एक छोटा सा टैटू। इस शख्स के अंदाज ही ऐसे थे कि वो खौफ से घबराती चली जा रही थी। यहाँ कोई नहीं था जो इसे बचाता। पहले भी एक बार इसे उठाया गया, लेकिन इतना तो वो यकीन से कह सकती थी कि उसे उठाने वाला ये शख्स नहीं था, वो तो कोई और ही शख्स था जिसने इसे हाथ लगाने की भी जसारत नहीं की, जो एक बार इसके सामने आकर अपने लहजे की धार से इसे बावर नहीं करवा पाया कि वो एक मजबूर औरत है। मुझे छोड़ दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। इसने रोते रोते जोहेब अंसारी के सामने हाथ जोड़ दिए। छोड़ दूंगा, लेकिन निकाह तो तुम्हें करना पड़ेगा ना, बस तुम्हारी अकड़ तोड़नी है ताकि तुम्हें यकीन हो कि आइंदा जोहेब अंसारी को नहीं ठुकराना। शायद इसने पहले सारे इंतजाम कर रखे थे। इस लाउंज में सोफे पर गिरते हुए इसने मोबाइल निकालकर किसी को टेक्स्ट किया और फिर इसे आंख दुबाकर इंतजार करने के लिए कहा, जबकि सोफे के कोने में दुबक कर वो अपने चेहरे को हाथों में छुपाकर रोए जा रही थी। ये क्या मुसीबत आ गई थी इस पर सिर्फ चंद दिनों के अंदर अंदर। आज इसे अंदाजा हो रहा था कि इजमीर भाभी ठीक कहती थी कि वो अपने भाई के लिए सिर्फ एक बोझ और वबाले जान है जो भरे शहर में इनके लिए जलालत का बायस बन सकती है। कुछ ही देर गुजरी जब दाखिली दरवाजे से काजी साहब अंदर दाखिल हुए। इनके साथ 3-4 लड़के और बेख्तियार वो सीधा होकर बैठ गया। फातिहाना निगाहों से इसने मुड़कर इस लड़की को देखा। काजी साहब कुछ परेशान लग रहे थे, शायद इन्हें जबरदस्ती लाया गया था। किसी भी सरबराह की मौजूदगी में ये निकाह कैसे कर सकता हूँ। इन्होंने बैठते हुए अजर पेश किया और जोहेब ने आगे बढ़कर बड़ी बदलिहाजी से इनका चेहरा अपनी जाने मोड़ दिया। अगर निकाह नहीं करोगे तो फिर यहाँ से जिंदा नहीं बचकर जाओगे मौलवी। इसके घटियापन की इंतहा नहीं थी और वो इल्तिजाएं करते हुए बस रोती जा रही थी। कैचर में कैद, बाल उलझकर गर्दन से चिपके हुए थे, पसीने से शराबूर, और सबके बैठते जोहेब ने काजी साहब को इशारा किया और इन्होंने रजिस्टर खोल लिया। इसके हाथों की लर्जिश वाज़ेह थी। काजी साहब कुछ दोहरा रहे थे, लेकिन अपनी कांपती हुई मुट्ठियों से अपने वजूद को संभाले वो अपनी आंखों से अपनी तबाही का मंजर देख रही थी। और तब एकदम ही सबको ठिठक कर रुक जाना पड़ा। दाखिली दरवाजे से कोई अंदर दाखिल हुआ था, मजबूत कदम उठाते हुए। वो सफेद शलवार कमीज पर स्याह शॉल कंधों पर सलीके से रखे, इसकी पुश्त पर खड़े हुए 3 हट्टे कटे गार्ड। वो खौफ से सर उठाकर इस शख्स को देखती रह गई, न जाने क्यों। इसकी शक्ल में से अजीब सा अक्स उभरा कि इसकी आंखों के सामने आ रहा था, लेकिन खौफ से ज्यादा हैरत थी। वो हैरत और बेयकीनी से आने वाले को देख रही थी। शानदार पर्सनालिटी, चमकती हुई नीली आंखें, सरदारों जैसी ड्रेसिंग और जिस सलीके से इस निशान को कंधों पर रखा हुआ था, वो बड़ी जाज़बियत से मुस्कुरा रहा था। और सामने बैठी हुई लड़की की आंखों में जैसे पहचान की हल्की सी लहर दौड़ी, वो धक से रह गई। इसका दिल एक लम्हे के लिए धड़कना भूल गया। करमदीन, इसके लबों ने खामोश सी जंबिश की और तब तक वो इन लोगों के सर पर आ चुका था। हैरत है, निकाह में मुझे इनवाइट नहीं किया गया। अंसारी साहब, वो जिससे पल की खबर होती थी, भला वो इस लड़की से बेखबर कैसे रह सकता था।
पिछले 2 दिनों से ज़ुहैब अंसारी ये मंसूबे बना रहा था और इसकी नजर ज़ुहैब पर थी। इसने सारा प्लान सोच लिया था। ज़ुहैब को लगा ये इसका बनाया हुआ खेल है, लेकिन मास्टरमाइंड कोई और ही था। ज़ुहैब ने आगे बढ़ते हुए इसका गिरबान पकड़ना चाहा, लेकिन इसने एक झटके से खुद से दूर धकेल दिया। सरबराही सोफे पर टांग चढ़ाकर बैठते हुए इस लड़की की जानिब देखकर इसने हल्की सी मुस्कुराहट उछाली। हम तुमसे निकाह करने आया हूँ। खौफ क्यों है तुम्हारा आंखों में? वही लहजा इसके शक पर यकीन की मोहर साबित हो गई। सुकून से आंखें बंद करते हुए इसने अपना सर घुटनों पर सजा लिया। काजी साहब निकाह शुरू करें, लेकिन इस बार दूल्हे का नाम जहांगीर शाह है। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई मेरे घर में आने की? हो कौन तुम? ज़ुहैब, जो किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकता था, धारते हुए इसकी जानिब बढ़ा। ऐसी जहांगीर शाह उर्फ करमदीन, तुम्हारे बाप की कॉलेज में काम करने वाला पीएन। ज़ुहैब अंसारी की आंखें फटी की फटी रह गईं। बेयकीन होकर वो इस शख्स की जानिब देखता रह गया। और भी कुछ जानना है तुम्हें? चलो वो भी तुम्हें बता देता हूँ। एक चमकती हुई मुस्कुराहट के साथ इसने अपना अगला तारुफ पेश किया। अनवर अंसारी के काले धंधे के सारे पोल खोलने वाला। इस वक्त तुम्हारा बाप मेरी हिरासत में है, और ये ना समझना कि सिर्फ तुम्हारा बाप, बल्कि तुमने रबिया नामी लड़की को अपनी दरिंदगी का निशाना बनाया। शराब फरोख्त करने के कारोबार में भी मुलव्वस हो, और इन सारी बातों को सबूत समेत अपने निकाह की खुशी में तुम्हें गिरफ्तार भी करके ले जाऊंगा। अब आराम से बैठ जाओ। इस शख्स के चेहरे की रंगत का गारत हो जाना बनता था। वो पलटकर खौफ से भागने लगा। जब गार्ड से दबोच कर इसे सोफे पर बिठा दिया, वो लड़की से देखती जा रही थी। एक लम्हे के लिए भी इसकी नजर इधर से उधर नहीं हुई। वो जिसे मॉडलिंग की तरगीब देती थी, आज वो खुद किसी मॉडल से कम नहीं लग रही थी। तो ये था इसका रूप, वो दीवाना कर देने वाला शख्स हकीकत में दीवानगी कर बैठा। काजी साहब निकाह शुरू कीजिए, और गवाहान में ज़ुहैब अंसारी का नाम भी लिखेगा। एक नफीसी मुस्कुराहट के साथ इसने अगला हुक्म जारी किया, और इस रोज अपने दिल की अथाह गहराइयों से और मोहब्बत से इसने इस लड़की को अपने नाम मुंतकिल कर लिया था। दोनों ने निकाहनामे पर दस्तखत किए। अपनी शॉल को इसके कंधों पर डालते हुए इसे सहारा देकर उठाया, और फिर झुककर इसके माथे पर लब रख दिए। इस शख्स के नाम से और दिल फरेब सी खुशबू पर वो अंदर तक काम कर रह गई। ड्राइवर तुम्हें छोड़ आएगा, रात में खुद आऊंगा ज़मान शाह से बात करने के लिए। वो सरगोशी में बात करते हुए इसे ड्राइवर के हवाले कर रहा था, और इस वक्त इसे वो जरूरी काम निपटाना था जिसके लिए पिछले ना जाने कितने महीनों से वो ख्वार हो रहा था। और इस रोज इसने तमाम सबूतों और गवाहों समेत ज़ुहैब अंसारी और अनवर अंसारी का पर्दा फाश कर दिया था। अनवर अंसारी, जो बज़ाहिर बहुत गैर मामूली शख्स था, अपने ही कॉलेज में लड़कियों को ड्रग्स सप्लाई करना, जिस्म फरोशी में मुलव्वस करना, और कितनी इसके कॉलेज की लड़कियां थी जो पुरस्कार तरीके से गायब हो गईं। ये सब कुछ मीडिया के सामने आया, एक हलचल, बदनामी। लेकिन वो शख्स सिर्फ एक तरफ से नहीं जीता था, जो दो तरफा जीत इसका मुकद्दर बनी। इसने ज़मान को सब कुछ सच सच बता दिया, जिस तरह ज़ुहैब इसे उठाकर ले गया, जिस तरह वो इससे निकाह करना चाहता था। और फिर ऐसी क़यामत, इससे बढ़कर वो कुछ नहीं बता पाई, और ज़मान ने इसे खुद में समेट लिया। इस शाम वो पूरे धड़ल्ले से वो इसे बचाने के लिए आया, जो शहर भर में हीरो बन चुका था। नफासत से चमकती हुई आंखों के साथ अपनी धाक बिठाकर वो सारी सच्चाई ज़मान शाह को बता रहा था। पिछले काफी अरसे से वो इंशिरा को पसंद करता है, और ये पसंदीदगी मोहब्बत का जज्बा किस तरह इख्तियार कर गई, इसे अंदाजा ही नहीं हुआ। एक बार पहले भी ज़ुहैब अंसारी के बाप के स्याह धंधे से इस लड़की को बचाने के लिए इसने उठवा कर इसे अपने घर में पनाह दी थी, लेकिन इस वक्त वो अपनी पहचान इसके सामने नहीं लाना चाहता था।
انور انصاری کو جب اپنے بیٹے کی پسندیدگی اور ضد کے بارے میں معلوم ہوا تب اس نے اس لڑکی کو منظر سے غائب کرنا چاہا، لیکن صرف اس شخص کی وجہ سے اس کی عزت اور جان دونوں محفوظ تھی، اور اتنے احسانات کے باوجود زمان شاہ کس طرح انکار کر سکتا تھا۔ اس نے بڑی خوش دلی سے جہانگیر شاہ کو سینے سے لگا لیا۔ میں آپ کا بہت مشکور ہوں شاہ صاحب، اور جہانگیر اسے کیا بتاتا، وہ تو دل کے ہاتھوں اتنا مجبور تھا کہ اس نازک سی لڑکی کے بغیر جینا اسے گوارا ہی نہیں تھا۔ اپنی بی بی جان کو لا کر اس نے رخصتی کی تاریخ مقرر کی اور اگلے 2 ہفتوں کے اندر اندر ساری تیاریوں کو مکمل کر کے وہ صرف رخصت کروانے لے آیا، اور اس روز شاندار سے عروسی لباس میں وہ دھڑکتے ہوئے دل کو سنبھالے ہوئے تھی، یعنی وہ شخص جسے ایک عرصہ ہوا وہ کرم دین کے نام سے جانتی رہی، ایک نئی اور مضبوط پہچان کے ساتھ اس کے سامنے تھا۔ ہلکا سا غصہ بھی تھا، لیکن آنکھوں میں شوخی اور شرارت بتا رہی تھی کہ اس کا دل بھی جہانگیر شاہ کے نام پر دھڑکنے لگا۔ جس وقت وہ اس کے پہلو میں آ کر بیٹھی، دونوں نے گویا ایک دوسرے کو مکمل کر دیا۔ آج وہ بے تحاشا خوبصورت لگ رہا تھا۔ یہ گرینڈ سرمئی تھی جس میں بڑے بڑے ناموں نے شرکت کی۔ ویسے حسین ہونے کا اگر کوئی ایوارڈ ہوتا تو آج مسز جہانگیر کے نام ہوتا۔ اس نے جھک کر سرگوشی کی، اس کا لہجہ اتنا پیارا تھا کہ انشرا کا دل دھڑک اٹھا۔ ہلکا سا سر کو جھکاتے ہوئے اس نے چہرے کی سرخی کو چھپا لیا۔ بات مت کریں مجھ سے، کتنے بہروپی ہیں آپ، وہ ہلکی سرگوشی میں کہہ گئی۔ یعنی محترمہ ناراض تھی، لیکن آج وہ بڑی فرصت سے ان کی ناراضگی کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ زمان شاہ نے لاکھوں دعاؤں کے ساتھ اسے جہانگیر شاہ کے حوالے کر دیا۔ اس کے گلے لگتے ہوئے ازمیرا نے بھی شرمندگی کا اظہار کیا، لیکن اس نے کھلے دل سے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ آج ساری نفرتوں اور بدگمانیوں کو ختم کرتے ہوئے وہ نئی زندگی کا آغاز کر رہی تھی۔ اس شاندار حویلی میں انٹری اتنی شاندار تھی کہ وہ بھی یقین رہ گئی کہ آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھیں۔ کیا اس کا خدا اس پر اس قدر مہربان تھا کہ اسے اتنی عزتوں سے نواز دیا؟ ہاں، اور وہ تو جب چاہے جسے چاہے عزت سے نوازے اور جسے چاہے ذلت کا شکار کر دے، لیکن وہ نیت ان سے واقف ہے۔ اگر نیت صاف ہے تو وہ کبھی بھی ذلت سے متعارف نہیں کر سکتا۔ حویلی کے شاندار کمرے میں کی گئی شاندار سجاوٹ کے درمیان وہ پھول سی لڑکی کے دل دھڑکانے کا سبب بن رہی تھی۔ بی بی جان کے چہرے سے خوشی پھوٹ رہی تھی، اور آج تو اس حویلی کا بیٹا بھی اپنی فیملی کے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی اٹینڈ کرنے آیا ہوا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو انشرا نے اپنے دھڑکتے ہوئے دل کو سنبھال لیا، بڑی جذبیت سے مسکرا کر اس کے سامنے آ کر بیٹھا اور اس کی ٹھوڑی کو تھام کر اس کا چہرہ ذرا سا اوپر اٹھا دیا۔ میڈم کتنا خوبصورت لگتا ہے تم، ماڈل دل لے لیا، اب کیا جان بھی لے لے گا تمہاری؟ جبکہ نم آنکھوں سے ہلکا سا مسکرا کر اس نے جہانگیر کے ہاتھ کو ہلکا سا دور جھٹک دیا۔ اب بہت بوڑھے ہیں جہانگیر، بہت بوڑھے۔ وہ پہلی بار اسے اصل نام سے مخاطب کر رہی تھی، اور جہانگیر نے سرشار ہوتی نگاہوں کے ساتھ اس سے کمر سے ہاتھ ڈال کر اپنے اوپر گرا لیا۔ حالانکہ ابھی تک ہم نے آپ سے کوئی برائی نہیں کی۔ یہ بات اگر آپ صبح کہتی تو شاید ہم مان لیتے۔ وہ جتنی بے باکی سے بات کر رہا تھا، انشرا کی رنگت انار کی طرح دمکنے لگی، جبکہ اس کے یوں خفت زیادہ ہونے پر مقابل نے جھکتے ہوئے اس کے لبوں کو اپنی دسترس میں لے لیا۔ 2 دل دھڑک رہے تھے ایک دوسرے سے منسوب ہو کر، کیونکہ انہوں نے دھڑکنا سیکھ لیا تھا ایک دوسرے کے نام پر۔ رات قطرہ قطرہ برس رہی تھی، اور اس رات میں جذبات کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا۔ قسمیں تھیں، وعدے تھے، اس کے لب آہستہ آہستہ
मुकाबिल की गर्दन पर सिड़क रहे थे और इंशा की जान गोया हलक में अटक गई। वो इस पर हक रखता था, इसे मोहब्बत का तलबगार था और खुद को इस शख्स के हवाले करते हुए वो इसके सीने में मुंह छुपा गई, इस यकीन के साथ कि वो कभी भी इसका यकीन टूटने नहीं देगा, सारी जिंदगी इसके मान को सलामत रखेगा। मोहब्बत का जज्बा ऐसे बेयकीन होता है, कभी अगर हमारे दिल पर दस्तक देता है तो हमें बेख्तियार होकर सुलग जाने पर मजबूर कर देता है। फिर हमारा खुद पर इख्तियार नहीं रहता, हम बेबस हो जाते हैं और यही बेबसी तो मोहब्बत की इंतहा होती है। उम्मीद है हमारी आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर स्टोरी पसंद आई हो तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें। शुक्रिया।